सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल अल्हम्दुलिल्लाह हमें पूरी तवक्को है कि इस मुल्क में पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान काला काला रसूलुल्लाह का आलम बुलंद करे हुए हैं और वो मदीने की रियासत का उनका जो एक ऐलान है उसके अमल के लिए वो चाहते हैं कि यहाँ दीनी क़ुव्वतों का पूरा एहतराम हो। हम भी दीनी मदरसों को अपने पाकिस्तान का मीनार समझते हैं और हम में बावजूद इसके कि वहाँ एक बड़ी तादाद इस्लामाबाद में 560 मदरसे हैं जिसमें सिर्फ 92 रजिस्टर हैं, लेकिन हमें नए रजिस्टर करने में भी कोई इतराज़ नहीं। अभी सारी मिनिस्ट्रियल कमेटी ने यूनानिमसली यही फ़ैसला किया है और ख़ास तौर पर फ़रोग़ नसीम साहब ने जो बाज़ लीगल मशवरे दिए हैं कि 19 तारीख को इलेक्शन कमीशन एक आइनी अदारा है और उसी इलेक्शन में ये हिस्सा लेने जा रहे हैं। यानी जिस इलेक्शन पे इनको एतराज़ है, उस असम्बली पे जो इनको एतराज़ है, उस असम्बली में ये पार्टिसिपेट करने जा रहे हैं, उस असम्बली में ये हिस्सा लेने जा रहे हैं। सेनेट है जी, हाँ, और परवेज़ खटक साहब ने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि ये रिफॉर्म्स ही नहीं कर रहे और मार्च के पहले हफ्ते में उम्मीद है कि सेनेट के इलेक्शन में भी ये हिस्सा लेंगे। सो आज की कमेटी का मुश्तरका फ़ैसला यही है कि हमें इनसे तोक़े है कि किसी जगह ये लॉ एंड ऑर्डर का मसला पैदा कोई मसला पैदा नहीं करेंगे और ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल अदारा है और इस वक्त वहाँ फॉरेन फंडिंग की प्रोसीडिंग हो रही है, केस लगा हुआ है, इसलिए हम इनके रास्ते में कोई रुकावट नहीं बनेंगे और उनसे तोक़े रखते हैं कि वो भी इसमें हुकूमत की इस नेक दिली को, हुकूमत की इस अच्छी ख्वाहिश का एहतराम करेंगे और कानून और आइन के दायरे में रहते हुए अपना प्रोटेस्ट करेंगे। फवाद साहब एक लाइन से मैं ये ऐड करना चाहता हूँ। देखिए, पहली बात तो ये है कि ये जो इलेक्शन कमीशन है, जो मौजूदा इलेक्शन कमीशन है, ये इलेक्शन कमीशन तो खुद पीपल्स पार्टी और PMLN की मुशावरत से बना हुआ है और इस इलेक्शन कमीशन ने पिछले इलेक्शन नहीं करवाए। अब आप अगर ये समझें कि हर इदारे के ही आप खिलाफ हैं, आप फौज के खिलाफ अपनी तकरीरें करते हैं, आप सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ तकरीरें करते हैं, आप इलेक्शन कमीशन के खिलाफ तकरीरें करते हैं, तो कोई इदारा तो सलामत रहने दें मुल्क में। परवेज़ खटक साहब, देखिए, मैं एक बात करता हूँ। जब आपको याद होगा, जब इलेक्शन हुआ, असम्बली बनी, तो ये लोग असम्बली में खड़े हो गए कि हम असम्बली नहीं चलने देंगे जब तक जो अगर इनका एतराज़ रिगिंग पर है, जब तक कमेटी नहीं बनेगी तो तब तक हम असम्बली नहीं आएंगे, ना कमेटीज़ बनेगी। फिर उसके बाद कमेटीज़ बनी, मैंने एक कमेटी बनी जिसमें रिगिंग के बारे में मैंने हेड किया और सारे सवालात दिए। 2 मीटिंग्स में आए। अगर इनको था कि इलेक्शन सही नहीं हुए तो मीटिंग में आना चाहिए था, कोई रिकॉर्ड देना चाहिए था, कोई सबूत देना चाहिए था। बग़ैर सबूत के इलेक्शन पर एतराज़ात, तो अगर ये इतने सच्चे हैं कि यहाँ पर गलत काम हुए तो उनको रिकॉर्ड लाना चाहिए था। वो कमेटी अभी भी है, लेकिन इन्होंने आज तक मुझे ख़त तक नहीं लिखा कि उसमें बैठकर हम आपको प्रूफ देते हैं। तो ये सिर्फ इस मुल्क में अफरा तफरी फैलाने के लिए एक गेम खेल रहे हैं, अदरवाइज़ इनके पास कुछ भी नहीं है। फ़रोग़ नसीम साहब से पहले ज़रा हमारे भाई शिबली साहब भी 1-2 मिनट बात, क्योंकि मिनिस्टर इंफॉर्मेशन है, यहाँ आ सकते हैं। नहीं, कोई बात नहीं है। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि ज़रा ऊँची बोल। बुनियादी तौर पे जो भी ये करने आ रहे हैं, मेरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से ये दरख्वास्त है कि वो आके और अपने सबूत भी पेश करें और वो रसीदें, आइडेंटिटी कार्ड जो फंडिंग की हुई है उसके जवाबात लेके आएँ, क्योंकि सिर्फ मकसद उनको धमकाना नहीं है। वहाँ पे वो एक इदारा है जिसमें कि आपने आके अपनी जो भी आपसे डॉक्यूमेंटेशन मांगी गई है वो आप वहाँ पे आके जमा कराएं। और फ़रोग़ नसीम साहब के पास एक बहुत ज़बरदस्त आज उन्होंने एक बात की है जो मेरे दिल को लगी है, मेरी ख्वाहिश होगी कि उसी का वो जिक्र फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, प्रोटेस्ट करना फंडामेंटल राइट है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है और फ्रीडम ऑफ विल भी है। ये तमाम के तमाम आपके बुनियादी हुकूक़ हैं। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान फैज़ाबाद धरने के केस में ये कह चुका है
کہ ہر جگہ دھرنا نہیں ہو سکتا، ہر جگہ پروٹیسٹ نہیں ہو سکتا. تو اگر ہم واقعی قانون اور آئین کو ماننے والے ہیں تو یہ سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے آرٹیکل 189 میں سب پر بائنڈنگ ہے، ہر آدمی نے اس کو فالو کرنا ہے. پروٹیسٹ ضرور کریں، وہ آپ کا رائٹ ہے، لیکن پروٹیسٹ ایز پر لا، جو قانون آپ کو اجازت دیتا ہے. تو قانون کو ہاتھ میں نہ لیں، بالکل نہ لیں. ایک سمجھیے اچھے شہری ہونے کی حیثیت سے، ایک اچھے سٹیزن ہونے کی حیثیت سے یہ آپ پر ایک فرض ہے، ایک ڈیوٹی ہے. تو قانون اور آئین کے اندر رہتے ہوئے آپ کے تمام رائٹس کو اسٹیٹ ریکگنائز کرے گی، لیکن اگر قانون کے بیونڈ کوئی چیز جائے گی تو پھر لا اپنا ایکشن ضرور لے گا. ایک منٹ کی آخری میں ایک منٹ میں ایک بات کر لوں. آپ ایک بڑا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، جہاں ختم نبوت کا جلسہ کرنا چاہیں، کوئی ہم سے زیادہ کسی نے ختم نبوت کی مولانا فضل الرحمان صاحب جیل کاٹی ہے تو وہ بتائیں. ایسے مذہبی نعرے نہ لگائے جائیں جو اشتعال پھیلاتے ہوں. اسرائیل ریلی نکال رہے ہیں، کیا عمران خان اسرائیل کو تسلیم کرنے جا رہا ہے؟ دنیا مشرق سے مغرب ہو جائے، عمران خان اسرائیل کو تسلیم کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتا. اور اسی طرح یہ ہمارے بارے میں یہ کہنا کہ یہ غیر مذہبی لوگوں کی حکومتیں ہیں اور ایسی غیر ذمہ دارانہ باتیں کرنا، میں مولانا فضل الرحمان صاحب سے کہوں گا کہ مہربانی کریں، وہ عالم دین ہے، وہ اسلام کی طرف دیکھیں. اسلام آباد ان کی نصیب میں نہیں ہے، دیکھنا چھوڑ دیں. کوشچن سب سے جائد خیر. دیکھیں فارن فنڈنگ کیس کے لیے 40,000 لوگوں کے ڈاکومنٹس، ان کے سارے فگرز، ان کے سارے چیک سب پیش کیے گئے ہیں. خود نون نے نہیں پیش کیے ہوئے، خود پیپلز پارٹی نے، شبلی نے صحیح کہا، پیپلز پارٹی کے دستخط ہی نہیں ہے. نون کی چیک بک بھی نواز شریف ہے اور اس کے دستخط بھی اور فنڈ بھی. آپ کا ہو گیا نا جی. دیکھیں مدارس کے بارے میں نور الحق صاحب قادری کی اور میری ایک کمیٹی بنی ہے جوائنٹ. ہم مدارس سے رابطوں میں ہیں. ہم مدارس کا نہ صرف احترام کرتے ہیں بلکہ پاکستان کا اور دین کا ایک اہم قلعہ سمجھتے ہیں، اور پرائم منسٹر کی ہدایت پر ان کے ساتھ رابطے میں اور ہم ان لوگوں سے مسلسل رابطے میں. شیخ صاحب یہ بتائیں کہ آج غیر معمولی پریس کانفرنس ہو رہی ہے، آج 5 وزراء وفاقی کابینہ کے ہم بات چیت کر رہے ہیں، کیا پاکستان کی سیاست بنگلی میں داخل ہو چکی ہے اور اس سے نکلنے کا واحد انشاءاللہ تعالی پاکستان کی سیاست جو ہے بقول فواد کے میدان میں آ گئی ہے. یہ بند گلی میں لے جانا چاہتے ہیں، ہم چوک اور چوراہے میں لے جانا چاہتے ہیں. اور فروغ نسیم صاحب نے آپ کو سپریم کورٹ کا بھی فیصلہ سنا دیا ہے. اللہ میرے نے چاہا تو عمران خان جو ہے وہ 5 سال پورے کرے گا. لاسٹ 3 کوسچن جی ناصر. آپ امن کی باتیں کر رہے ہیں، اسلام آباد میں جو اسلام آباد پولیس ہے وہ ان کا رویہ ٹھیک کرنے کے وہ ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ. جی اعزاز سیکنڈ لاسٹ اوکے. ابھی ہم نے کوئی دیکھیں ابھی ہم نے کوئی فیصلہ نہیں کیا. ابھی ہم جو ہیں زیادہ ابھی 15 دن ہوئے ہیں، تھوڑا سا ٹائم دیں اعزاز صاحب. اب یہ آپ کے لیے اسٹوڈیو پورا بنا دیا ہم نے جان پہ کھیل کے. لاسٹ کوسچن ٹکا ٹھہر جائے ٹکا. کوئی نہیں اللہ کے فضل. یار ٹکا خان ایسی بات نہ کرو. ہمارے نروز اللہ کے فضل سے ہے، عوام کی حمایت حاصل ہے، اور یہ آپ نے اب جگہ دیکھ لی ہے. شاید ہفتے بعد پھر آپ کو زحمت ہو. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.